अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज पाकिस्तान में हर तरफ एक ही खबर गर्दिश कर रही है कि क्या पाकिस्तान में यूट्यूब को बैन कर दिया जाएगा। आपने भी इस खबर को टीवी पे देखा होगा कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जजेस ने ये इंदिया दिया कि वो पाकिस्तान के अंदर यूट्यूब को बैन कर देंगे। अब इसने बहुत से लोगों के अंदर एक डिप्रेशन भी क्रिएट की और बहुत से लोगों के अजहान में सवालात भी पैदा किए। मुझसे भी कुछ दोस्तों ने कहा कि आप इसके ऊपर अपनी राय दीजिए, तो मैंने सोचा इसके ऊपर एक वीडियो बना लेते हैं और उसमें चंद चीज़ें अपने व्यूअर्स के साथ डिस्कस कर लेते हैं ताकि उन्हें ये अंदाज़ा हो जाए कि ये जो फैसला है इसकी हैसियत क्या है, क्या आईनी तौर पे और कानूनी तौर पे ये फैसला दुरुस्त है या अखलाकी मेयारात के ऊपर ये फैसला दुरुस्त है। अब सबसे पहले जो चीज़ मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करना चाहता हूं, मैं वो जो बातें जजेस ने बयान की पहले हम उनको डिस्कस कर लेते हैं। तो जजेस ने कहा कि यूट्यूब के ऊपर जो गैर अखलाकी मवाद है, हम गैर अखलाकी मवाद का नोटिस ले रहे हैं और हम ये यूट्यूब का जो प्लेटफॉर्म है हम इसी को पाकिस्तान में बैन कर देते हैं ताकि गैर अखलाकी मवाद जो है वो ख़त्म हो जाए। अब जब गैर अखलाकी मवाद की बात हम सुनते हैं, हर मुल्क का एक अपना नैरेटिव होता है, तो पाकिस्तान के अंदर जब कोई गैर अखलाकी मवाद की बात सुनेगा टीवी के ऊपर तो उसके जहन में आएगा कि शायद ये जो XXX टाइप की या ब्लूप्रिंट टाइप की जो मूवीज़ होती हैं ये उनका जिक्र हो रहा है। और जब जजेस ने ये बात की तो तब भी बहुत से लोगों के जहन में, हत्ता कि मेरे अपने जहन में भी यही बात आई कि शायद जो यूट्यूब के ऊपर इस तरह का नूड कंटेंट मौजूद है, यूट्यूब को उसका जजेस को उससे मसला है। तो मैंने वो पूरी खबर जो है वो जजेस की जो पूरा नैरेटिव था उसको सुना। तो अब जो गैर अखलाकी मवाद जजेस ने एक्सप्लेन किया वो कोई नूड कंटेंट नहीं था, वो कोई ब्लूप्रिंट्स नहीं थे, वो कोई XXX मूवीज नहीं थी, बल्कि वो जजेस ने बताया कि उनकी जो फैमिलीज हैं उनका मजाक उड़ाया जाता है, जजेस की बेइज्जती की जाती है, उनकी इज्जतें उछाली जाती हैं। इसलिए इस तरह का मवाद जो है यूट्यूब के ऊपर मौजूद होना ये इशारा देता है कि यूट्यूब कोई अच्छा प्लेटफॉर्म नहीं है, इसलिए वो पाकिस्तान में इसको बैन करना चाहते हैं। अब इसने वाकई बहुत अजीब किस्म की डिप्रेशन पूरे मुल्क में क्रिएट की। तो मैं चाहता हूं कि चंद चीजें हम आपस में डिस्कस कर लें ताकि आपको भी अंदाजा हो जाए कि ये फैसला कैसा है। तो जनाब, पहली बात ये है, जो जजेस ने बातें की उनको हम आखिर पे डिस्कस करेंगे। पहले हम इस फैसले की कानूनी हैसियत देखते हैं, आईनी हैसियत देखते हैं। तो आईने पाकिस्तान जो है वो हर एक जमहूरी मुल्क की तरह, जैसे कहीं भी कोई डेमोक्रेटिक स्टेट होगी तो वो कुछ फंडामेंटल राइट्स को डिफाइन करती है और उसका कोई भी कानून जो बनाया जाता है वो उन फंडामेंटल राइट्स या बुनियादी हुकूक से कंट्राडिक्ट नहीं करता, उनसे मुतसादम नहीं होता। वो फंडामेंटल राइट्स क्या हैं? वो राइट होता है जिंदा रहने का हक, वो हक होता है खुराक और तालीम और सेहत का हक, वो हक होता है फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन यानी आज़ादी इजहार, वो हक होता है राइट टू इंफॉर्मेशन यानी जो पब्लिक इंटरेस्ट की चीज़ें हैं, यानी मैं अवाम हूँ तो मेरे रिलेटेड कोई भी चीज़, कोई भी मुल्क के अंदर जो कानून है या कोई चीज़ है, मुझे ये हक हासिल है कि मुझे उसके बारे में मालूमात हो। हर डेमोक्रेटिक कंट्री के अंदर ये फंडामेंटल राइट्स जो हैं वो लाजमी दिए जाते हैं और हर कानून इन फंडामेंटल राइट्स की रोशनी में बनाया जाता है। इसी तरह पाकिस्तान भी एक डेमोक्रेटिक कंट्री है जो कि एक डेमोक्रेटिक सिस्टम के जरिए एक जमहूरी तरीके से वजूद में आया। तो यहाँ का जो आईने पाकिस्तान है वो भी हमारे जो फंडामेंटल राइट्स हैं उनको डिफाइन करता है। तो फंडामेंटल राइट्स में हमें भी राइट टू लिव दिया जाता है, यानी जिंदा रहने का हक दिया जाता है, हमें खुराक की जो गारंटी है वो हक दिया जाता है, हमें इलाज और तालीम इसके हुकूक दिए जाते हैं। और उसके बाद जिसके ऊपर हमारी ये वीडियो मबनी है वो है फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन और राइट टू इंफॉर्मेशन। फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन कहां पर जिक्र है? पाकिस्तान का आइन उसके आर्टिकल 19वां जो उसका पारा है उसके अंदर ये चीज बयान है
کہ ایوری سٹیزن ہیو اے رائٹ ٹو فریڈم آف ایکسپریشن، یعنی ہر شہری جو ہے اس کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ اپنا جو اس کا خیالات ہیں، جو اس کا ذہن میں جو بھی اس کا نیریٹو ہے وہ اس کو ایکسپریس کر سکے، اس کا اظہار کر سکے۔ اس کا اظہار کر سکے مطلب جب وہ اظہار کرے تو یہ نہیں کہ اس کو کوئی بھی اٹھ کے تو اس کو مار دے یا اس کو ختم کر دے یا اس کی آواز کو دبایا جائے۔ ہاں، اگر اس نے جو بات کی ہے، جو اظہار کیا ہے وہ غیر اخلاقی ہے، غیر قانونی ہے اور غیر آئینی ہے، تو پھر اس کے اوپر آئینی طریقے سے، قانونی طریقے سے اس کے اوپر عمل درآمد ہوگا، یعنی اس کے اوپر کیس چلے گا، اسے جیل میں لے جایا جائے گا۔ لیکن اگر ایسا کچھ نہیں ہے تو پھر کسی بھی شہری کو دبانے کا اسٹیٹ حق نہیں رکھتی ہے۔ رائٹ جو ہے یہ والا فریڈم آف ایکسپریشن کا ہے۔ اگلا جو رائٹ ہے آرٹیکل 19A، وہ ہے رائٹ ٹو انفارمیشن، یعنی معلومات رکھنے کا حق۔ رائٹ ٹو انفارمیشن وہ ہے کہ پبلک انٹرسٹ کے جتنے بھی میٹرز ہیں، پاکستان کا ہر سٹیزن ان کے بارے میں انفارمیشن یا معلومات رکھنے کا حق رکھتا ہے۔ اب یہ چیزیں ہمارے آئین میں تو بیان کر دی گئی، اب آئین کی حفاظت کس نے کرنی ہے؟ آئین کی حفاظت آپ کو یہ پتا ہوگا کہ اسٹیٹ کے اندر 3 چیزیں ہوتی ہیں، 3 پلرز ہوتے ہیں اسٹیٹ کے۔ آج کل چوتھے پلر کا بھی ذکر کیا جاتا ہے۔ تو پہلا پلر کیا ہے؟ جو ہمارے لیجسلیٹر ہوتے ہیں، جو قوانین بناتے ہیں، ٹھیک ہے، جیسے ہماری سینٹ ہے۔ اس کے بعد جو پلر ہے وہ ہے ایگزیکٹو، جو ان کو امپوز کرتا ہے، یعنی ہماری گورنمنٹ، ہماری حکومت۔ اس کے بعد جو پلر ہے وہ ہے جو ان قوانین کی حفاظت کرتا ہے، یعنی ان قوانین کو صحیح سے امپوز کیا جا رہا ہے، نافذ کیا جا رہا ہے یا نہیں۔ وہ ہے ہماری عدلیہ، ہماری عدالت، سپریم کورٹ آف پاکستان، ہائی کورٹ آف پنجاب اور اینی ادر پروونس، ٹھیک ہے۔ تو یہ جتنی بھی عدالتیں ہیں ان کا کام ہے ان قوانین کی حفاظت کرنا جو آئین پاکستان نے بنا دیے ہیں، جو ڈیفائن کر دیے ہیں۔ تو اس میں سپریم کورٹ آف پاکستان اب کیا کر رہی ہے؟ وہ قانون جو ہمارے قانون دانوں نے، مقننہ نے، جو ہمارے لیجسلیٹرز ہیں، جو انہوں نے قانون بنا دیا کہ ایوری سٹیزن ہیو اے رائٹ ٹو انفارمیشن ریگارڈنگ دی میٹرز آف پبلک انٹرسٹ، جو ہمارے عوام کے ریلیٹڈ ایشوز ہیں ان کے بارے میں انفارمیشن کا حق پبلک کو قانون آئین دے رہا ہے۔ لیکن عدلیہ بجائے اس کی حفاظت کرنے کے، عدلیہ کو یہ حق کس نے دیا کہ وہ حق چھیننا شروع کر دے۔ اب یوٹیوب کیسے رائٹ ٹو انفارمیشن کا حق ہے؟ وہ ایسے ہے کہ ہماری جو یوٹیوب ہے وہ اس وقت دور جدید میں، یا دور جو ہمارا اس وقت عصر حاضر جاری ہے، اس کا ایک ڈیولپمنٹ ہے جو ہر ڈیموکریٹک کنٹری کے اندر یوز کی جاتی ہے، اور بہت سے سٹیزنز، جیسے میں صرف آپ کو پاکستان کا بتا دوں تو 32.5 ملین، یعنی کہ 3.25 کروڑ لوگ یوٹیوب سے وابستہ ہیں۔ وہ اپنا جتنی بھی انفارمیشن ہے وہ یوٹیوب سے حاصل کرتے ہیں، ٹھیک ہے، چاہے وہ انٹرٹینمنٹ سے ریلیٹڈ ہے، یا وہ اسٹوڈنٹس ہیں، یا وہ پروفیسرز ہیں، یا کسی بھی طرح کے لوگ ہیں، تو وہ یوٹیوب سے وہ اپنی انفارمیشن حاصل کرتے ہیں۔ تو اب آپ ان سے یہ حق چھین رہے ہیں 3.25 کروڑ لوگوں سے۔ آئین یہ کہتا ہے کہ آپ ایک آدمی سے بھی وہ حق نہیں چھین سکتے، آپ 3.25 کروڑ سے چھین رہے ہیں۔ آپ کو یہ حق کس نے دیا؟ مجھے اس بات کا پتہ نہیں ہے۔ جو میں یہاں پر ایک چیز آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جو فنڈامنٹل رائٹس ہوتے ہیں، کبھی کبھی اسٹیٹ کو یہ حق حاصل ہوتا ہے کہ وہ ان میں سے کچھ کو وائلیٹ کر سکتی ہے یا ریسٹرکٹ کر سکتی ہے، وائلیٹ اگر نہیں تو۔ ریسٹرکٹ کا مطلب یہ ہے کہ وہ ریسٹرکٹ کب کرے گی، یعنی ان کو روک سکتی ہے، ان سے وہ حق چھین سکتی ہے۔ وہ کب چھینے گی؟ جب ملک حالت جنگ میں ہے، جب ملک میں سیکورٹی ایشوز ہیں، جب اس طرح کی سٹیٹ ہوگی۔ اب سیکورٹی ایشوز کیا ہیں؟ ویسے تو کوئی بھی ملک جب تک موجود ہے اس میں سیکورٹی ایشوز رہتے ہیں، لیکن جو جنرلی ہم جن کو اسپیشلی جن کو ہم سیکورٹی ایشوز مانتے ہیں،
वो इश्यूज तब क्रिएट होते हैं जब मुल्क किसी दूसरे मुल्क के साथ क्लैश में होता है, हालत जंग में, यानी सिविल वॉर होती है जो पब्लिक के दरमियान होती है, या किसी दूसरे मुल्क के साथ वॉर होती है। तो ऐसी सूरत हाल में बाज़ औक़ात स्टेट को ये हक हासिल होता है कि वो इन बेसिक राइट्स को कहीं से रिस्ट्रिक्ट कर सके, लेकिन पूरा छीनने का हक स्टेट को फिर भी नहीं है। लेकिन यहां पर पूरा हक छीना जा रहा है, राइट टू इंफॉर्मेशन और राइट टू फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन। फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का इस तरह कि बहुत से यूट्यूबर्स, हमारे प्रोफेसर्स, हमारे जो एनालिस्ट, हमारे बहुत सारे जो पढ़े लिखे और टैलेंटेड लोग हैं, उनके पास कोई और प्लेटफॉर्म ही नहीं है, तो वो अपना जो भी एक्सप्रेशन है वो आकर यूट्यूब के प्लेटफॉर्म से कर रहे हैं, और उनके फॉलोअर्स हैं, उनके सब्सक्राइबर्स हैं जो रूटीन में उनकी वीडियोस का वेट करते हैं और उनको देखते हैं। तो आप इतनी बड़ी कम्युनिटी उनसे उनका हक छीन रहे हैं, इसका हक आपको किसने दिया, इस बात का मुझे नहीं पता। अब बात यह है, यहां पर सिर्फ ये इशू नहीं है। जज साहब ने कहा कि बहुत से मुल्क हैं जहां पर YouTube को बैन किया गया है। तो आइए देख लेते हैं कौन से ममालिक में YouTube को बैन किया गया है। तो मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि उन ममालिक में एक तो जनाब आपका है नॉर्थ कोरिया। अब शमाली कोरिया जो किम जोंग युन जैसे बंदे के हथे चढ़ा हुआ है, उसके बाद है ईरान। अब ईरान जो है वो आप सब जानते हैं कि एक जिस तरह का तर्ज हुकूमत है, आपका उससे इत्तफाक हो या इख्तलाफ हो, मुझे इससे इशू नहीं है, लेकिन ये पूरी दुनिया मानती है कि उसको ईरान के अंदर डेमोक्रेटिक सिस्टम नहीं है, वो कंट्रोल्ड सिस्टम है जो एक ही शख्स के हाथ में है। अब कोई उस शख्स से इख्तलाफ रखता हो या इत्तफाक रखता हो, लेकिन मेरा पॉइंट ये है कि वो डेमोक्रेटिक नहीं है। उसके बाद आपका आ जाता है तुर्कमेनिस्तान और सीरिया। अब इन मुल्कों के जो हालात हैं वो भी आपके सामने हैं। इनमें कोई भी कंट्री अपने आप को स्टेबल नहीं कह सकता, कोई भी कंट्री अपने आप को डेमोक्रेटिक कंट्री नहीं कह सकता। और उसके बाद बात की जाती है चाइना की। तो जनाब ये कंट्रीज हैं जहां पर YouTube को रिस्ट्रिक्ट किया जाता है। अब चाइना एक डेमोक्रेटिक कंट्री नहीं है, इस बात का भी आपको पता होगा। अब अगर तो आप मानते हैं कि जिस तरह का निज़ाम या जिस तरह के कॉन्स्टिट्यूशंस इन बयान किए गए मुल्कों के अंदर हैं, अगर आप पाकिस्तान को भी एक वैसा ही मुल्क तस्लीम करते हैं जो कि आइन तस्लीम नहीं करता, या तो आइन के मुताबिक अपने मुल्क को उन मुल्कों के बराबर कर दें, उन जैसा कर दें, या फिर आइन को अगर आप तब्दील नहीं कर सकते तो फिर आइन के मुताबिक फैसले करें। यानी आप मुझे बता दें, आपने कहा कि बहुत से मुल्कों में ये बैन है, तो आप बताइए कि जो भी डेमोक्रेटिक कंट्री हैं, क्या USA में बैन है, क्या UK में बैन है, क्या ऑस्ट्रेलिया में बैन है, क्या कनाडा में बैन है, क्या इंडिया में बैन है? कोई भी मुल्क आपकी नजर में जो डेमोक्रेटिक है, आप मुझे उसका बता दें कि वहां पर YouTube बैन है, तो उसकी रीजन भी आपको पता होगी अगर वो बैन है। तो अगर अमन के दिनों में YouTube को बैन किया जा रहा है तो ये फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन पे भी डाका है, और जो फ्रीडम ऑफ राइट टू इंफॉर्मेशन है, जो हमारा राइट टू इंफॉर्मेशन है, उसके ऊपर भी ये डाका है। तो ये चीजें मैं आपको बताना चाहता हूं। अब आते हैं, ये था आपके आइन और कानून का मामला। अब आते हैं इस बात की तरफ कि क्या अखलाकन ये दुरुस्त है। अखलाकन दुरुस्त का मतलब ये है कि एक स्टेट है, उसके जो इंस्टीट्यूशंस हैं, उनकी ये जिम्मेदारी है, उनकी ये अखलाकी जिम्मेदारी है कि वो जितना फैसिलिटेट कर सकते हैं पब्लिक को वो करें। तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान चाहती है कि ये YouTube पाकिस्तान के अंदर बैन हो जाए। इससे आप मेरे बात से इत्तेफाक करेंगे कि मिलियंस पाकिस्तानी जो हैं वो जॉबलेस हो जाएंगे, उनके पास और कोई काम नहीं रह जाएगा। अब उन मिलियंस पाकिस्तानी को, ठीक है, आप फैसिलिटेट तो किसी को नहीं कर रहे, यानी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से जब हम राइट मांगेंगे तो वो डेफिनेटली कह सकते हैं कि भाई हमारा काम ये करना नहीं है, हम एग्जेक्टिव नहीं है, हम अदलिया हैं, हमारा काम कानून की हिफाजत करना है और ये देखना है कि सही से अप्लाई हो रहा है कि नहीं।
ہمارا کام یہ نہیں ہے کہ ہم جا کے تو لوگوں کو جو ہے نا وہ بیسک رائٹس دیتے پھریں. سپریم کورٹ آف پاکستان یہی کہے گی. تو میں کہتا ہوں کہ ٹھیک ہے, آپ بیسک رائٹس دے نہیں سکتے تو چھین کیسے سکتے ہیں؟ قانون کے مطابق اگر سپریم کورٹ آف پاکستان یہ چاہتی ہے کہ پاکستان کے اندر یوٹیوب بین ہو جائے اور یہ واقعی میں ایک ایشو ہے, تو اس کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ پارلیمنٹ آف پاکستان کے اندر یہ ایشو ریز کیا جائے. وہاں پر یہ کہا جائے کہ اس طرح کا غیر اخلاقی مواد جس کے اندر ہماری فیملیوں کو نہیں جو ہے نا بخشا جا رہا, کوئی چاچا تو کوئی ماما بنا ہوا ہے, تو یہ چاچا اور ماما جو ہیں ان کو بجائے سپریم کورٹ آف پاکستان میں ڈسکس کرنے کے ہماری پارلیمنٹ آف پاکستان میں ڈسکس ہونے چاہیے. اس کے بعد اگر پارلیمنٹ میں یہ بل پاس ہو جاتا ہے کہ یوٹیوب پاکستان میں بین ہونی چاہیے, تو پھر بالکل پاکستان میں یوٹیوب بین ہونی چاہیے. لیکن جو سپریم کورٹ آف پاکستان ہے اس کے پاس یہ حق نہیں ہے. تو اخلاقاً یہ ہے کہ آپ ایک طرف تو کہتے ہیں کہ آپ کو عوام کے آزادی اظہار سے کوئی مسئلہ نہیں ہے, اور دوسری طرف آپ ان کو روک بھی رہے ہیں, تو پھر مسئلہ کسے کہتے ہیں؟ یہی مسئلہ ہے کہ آپ اس کو بین کر رہے ہیں, آپ اس کو روک رہے ہیں, یہی آزادی اظہار کے اوپر رکاوٹ ہے. تو میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں, ہمارے معزز ججز جو ہیں, آپ کی شان میں گستاخی کرنا میرا کوئی مقصد نہیں ہے, لیکن میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ 70 سال سے ہمارے ملک میں یہی غلطیاں بار بار ہوتی ہیں کہ جب بھی کبھی ہم آگے بڑھنے لگتے ہیں, یعنی 1990s میں انڈیا جو ہے وہاں پر آئی ٹی ریولوشن آ رہی تھی اور ہمارے گورنمنٹ ہی سٹیبل نہیں ہو رہی تھی, تو ابھی ہم دوبارہ انہی رستوں پہ چلنے کی کوشش کر رہے ہیں. یعنی کبھی تو ہمیں کہیں طرف سے ریسٹرکشن دیکھنے کو مل جاتی ہے اور کبھی کہیں طرف سے, اور اس سے جو ایشوز ہیں میں آپ کو وہ بتانا چاہتا ہوں کہ پہلا ایشو ہے کہ بہت سارے لوگ جاب لیس ہو جائیں گے. دوسرا ایشو ہے کہ آپ کے بہت سارے پروفیسرز کووڈ-19 کی وجہ سے آپ کی ایجوکیشن رکی ہوئی ہے, آپ کی یونیورسٹیز بند ہیں, کالجز بند ہیں, سکولز بند ہیں. تو یہاں پر جو آپ کے پروفیسرز اور سٹوڈنٹس ہیں وہ سارے کے سارے اپنی ایجوکیشن صرف یوٹیوب کے پلیٹ فارم سے لے رہے ہیں. آپ ان کو جو متبادل دیں گے وہ کیا دیں گے؟ چلیں ٹھیک ہے, آپ جو کروڑوں لوگوں کو جاب لیس کریں گے, یا آپ کی نظر میں اگر وہ کروڑوں نہیں ہیں تو لاکھوں ہی صحیح, لیکن اگر آپ لاکھوں لوگوں کو جاب لیس کریں گے, جو بہت سے لوگ صرف ڈیپینڈنٹ ہی یوٹیوب کے اوپر ہیں, آپ ان کو جاب لیس کریں گے تو ٹھیک ہے, آپ ان کو کچھ نہیں دے رہے. لیکن جو آپ کی اگلی جنریشن اس سے ایجوکیشن حاصل کر رہی ہے, آپ ان کو ایجوکیشن کیسے دیں گے؟ آپ اس کا متبادل کیا دیں گے؟ کیا آپ کے پاس یوٹیوب کا کوئی متبادل موجود ہے؟ اگر یوٹیوب کا متبادل آپ کے پاس موجود ہے تو پھر آپ وہ لے کے آئیں. اگر آپ کے پاس یوٹیوب کا متبادل موجود نہیں ہے تو پاکستان کی یوتھ اگر اپنے پیروں پہ چل کر دنیا کے ساتھ ملنے کی کوشش کر رہی ہے تو اس کے اوپر ریسٹرکشنز نہ لگائیں. آئین پاکستان سے بغاوت مت کریں, اس سے آپ کا نقصان ہوگا, ہمارا نقصان ہوگا, ہم سب کا نقصان ہوگا. آپ کے پاکستان میں جو ٹورسٹ ہیں وہ پچھلے سالوں کی نسبت 2018 اور 19 میں ڈبل ہو گئے تھے, اور ریزن کون تھے؟ جو آپ کے بلاگرز ہیں, جو آپ کے بلاگرز آپ کی ویڈیوز بنا کے آپ کے ملک کے مختلف حصوں کی ویڈیوز بنا کے یوٹیوب کے اوپر اپلوڈ کر رہے تھے. دنیا ان کو دیکھ رہی تھی, دنیا کو پتہ چل رہا تھا کہ پاکستان از ناٹ دی مدر آف ٹیررزم, پاکستان از اے بیوٹیفل کنٹری. آپ کو انڈیا نے لیبل لگا دیا تھا کہ آپ دہشت گردی کی ماں ہیں, لیکن تھینکس ٹو بلاگرز اینڈ تھینکس ٹو بلاگرز جنہوں نے پاکستان کو مختلف طریقے سے دنیا کے سامنے پریزنٹ کیا اور دنیا کو یہ بتایا کہ پاکستان ایک دہشت گرد ملک کا نام نہیں ہے, پاکستان ایک جمہوری ریاست ہے جہاں پر امن ہے, جہاں پر دہشت گردی نہیں ہے, اور جو بہت خوبصورت ہے, وہاں کے لوگ محبت کرنے والے ہیں, اور وہاں کی جو جگہیں ہیں, جو وہاں کے ٹورسٹ سائٹس ہیں وہ بہت خوبصورت ہیں. یہ ساری چیزیں آپ کو سوشل میڈیا نے دی ہیں. آج آپ یوٹیوب کو بند کرنا چاہتے ہیں, کل آپ فیس بک کو بند کرنا چاہیں گے, کل آپ ٹویٹر کو بند کرنا چاہیں گے. اس طرح آپ کس طرف چل رہے ہیں؟ دنیا آگے کی طرف چل رہی ہے اور ہم پھر پیچھے کی طرف دیکھ رہے ہیں.
खुदारा ये मत करें, ये आपके आइन और कानून के मुताबिक भी गलत है, ये आपके अखलाकियात के मुताबिक भी गलत है। अगर आपकी फैमिलीज का मजाक उड़ाया जा रहा है, तो अगर हत्के इज्जत का निजाम आपके पास मौजूद है, तो अगर वाकई किसी ने आपकी फैमिली का मजाक उड़ाया है, तो आप उसको अदालत के कटहरे में लेके आए कि तुमने फलां जज साहिब की जो फैमिली है उसका मजाक उड़ाया, तो आओ इसका जवाब दो कि तुमने ऐसा क्यों किया। अगर तो कोई ऐसा मौजूद है तो उसको लेकर आए। इस तरह हवा में बातें करके अपने पूरे मुल्क की जो यूथ है इसको डिप्रेस ना करें। हमने तो सुना था कि इमरान खान जो वजीर आजम पाकिस्तान है, उन्होंने पाकिस्तान की डिजिटाइजेशन का एक प्रोजेक्ट स्टार्ट कर लिया है और हम बहुत जल्द जो है वो पाकिस्तान को डिजिटाइज कर देंगे। हर तरफ जो है, हर घर में, हर बंदे के पास जो है वो हमारे जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है वो होगी और हम आगे बढ़ेंगे। लेकिन ये कौन सी डिजिटाइजेशन है? हमारे पास जो पहले से मौजूद है वो भी खत्म है। और यहाँ पर मैं आपको एक आखिर पे पते की बात बताना चाहता हूँ कि अगर आप YouTube बंद कर देंगे तो यहाँ के लोग YouTube छोड़ने वाले नहीं है। इससे पहले भी पाकिस्तान में ऐसा होता रहा है। मुझे हकायक को अच्छे से बयान करने दें। आपको बेशक ये बुरे लगते हों, लेकिन अगर इससे पहले इतने जेन्युइन और सेंसिटिव इशू पे YouTube बंद होने के बावजूद लोगों ने YouTube को यूज करना नहीं छोड़ा था, तो अभी भी जो यूज करना चाहते हैं आप उनको नहीं रोक पाएंगे। लोग यूज करेंगे, लेकिन ज्यादती किनके साथ होगी? ज्यादती उनके साथ होगी जो आपके कॉमन सिटीजन्स हैं। ज्यादती उनके साथ होगी जो इस तरह की कॉम्प्लेक्सिटीज को, पेचीदगियों को नहीं जानते कि किस तरह से हम बैन होने के बावजूद यहां YouTube चला सकते हैं। ज्यादती उनके साथ होगी और ये ज्यादती आप करेंगे बेसिक राइट्स के साथ, फंडामेंटल राइट्स के साथ, आईने पाकिस्तान के साथ। और ज्यादती किन के साथ होगी? जिनका कारोबार उसके साथ रिलेटेड है। आज बहुत सी औरतें, बहुत सी मेरी फ्रेंड्स हैं जिनको मैं जानता हूं जो हाउसवाइफ्स हैं, जिनके हस्बैंड्स की जॉब छूट चुकी है, जिनके पास और कोई काम नहीं है और सिर्फ वो अपने YouTube चैनल चला रही हैं और उसी से वो घर का निजाम चला रही हैं। पूरी दुनिया लॉकडाउन में है और आज हमारे पास ऑनलाइन सिस्टम्स के अलावा कोई सिस्टम मौजूद ही नहीं है सर्वाइव करने के लिए, और आप इसके ऊपर भी छापे लगा रहे हैं, इसको भी खत्म कर रहे हैं, बैन कर रहे हैं। आप किसके साथ अच्छा कर रहे हैं? जरा सोचिए। आपको अगर अगली जनरेशन्स की नजर में मुअज़्ज़ज़ रहना है तो इस तरह के फैसलों से गुरेज करें और मुल्क को आगे बढ़ने दें। पाकिस्तान जिंदाबाद।